یا علی مدد. الوائز رائے ابو علی مشنری وائز نمبر 441. 14th of October 1986 was in Darkhana Jamat Kanna, Dar es Salaam. مولانا حضرت امام پر صلوات پڑھ دینداروں اللہم صلی اللہ محمد. ایک شبد سنو میرے بھائی, ایک شبد سنو میرے بھائی, میں آوی سگڑ پنتھ بھائی, میں آوی سگڑ پنتھ مومنہ. گلپی شمس ماں باپ کا یہ کافی کامن گنان ہے. ہمیں ریمائنڈ کرایا جاتا ہے کہ ایک بہن بھائی بیٹھ کے آپس کے اندر سوال و جواب کرتے ہیں, جیسا کہ گلپیر حسن کبیر الدین ماں باپ کی دو بچے, ایک سید امام شاہ اور دوسرا سیدہ بائی بودھائی, یہ دونوں بھائی بہن تھے. پھر حسن کبیر الدین کے 18 بیٹے تھے اور ایک بیٹی تھی. گلپیر حسن کبیر الدین کی حیاتی میں سید امام شاہ نے بہت کام کیا ہے, اور سید امام شاہ کو ٹریننگ دینے والے ان کے دادا جان تھے پھر صدر الدین. اگر آپ گجراتی کے گنان پڑھ سکتے ہو یا سندھی کے, تو ان گنانوں کے اندر ان دو بھائی بہن کا آپس میں سمواد ہے. سمواد کہتے ہیں ڈائیلاگ. یہ گنان پڑھنے سے آپ کو زمین آسمان کا علم ملے گا. دنیا کے اندر جیون گزارنے کے لیے ہمیں ہدایت ملے گی, بہت سی چیزیں سیکھنے کی ملے گی, عبادت کے طریقے بھی ملیں گے. یہ جیرے بھائی کے جو گنان ہیں بائی بودھائی اور امام شاہ کے, ان میں بہت بڑا علم ہے. تو اسی طرح سے ایک بھائی بہن آپس میں بیٹھ کے باتیں کر رہے ہیں, تو وہ عورت اپنے بھائی کو کہتی ہے کہ میرے بھائی میری ایک بات سنو, اور وہ یہ ہے کہ ہم سگڑ پنتھ میں آئے ہیں. ہندی بھاشا کا, دیوناگری بھاشا کا یہ شبد کہ ہم لوگ سگڑ پنتھ میں آئے ہیں. سگڑ کہتے ہیں جس میں کوئی بھی بھول نہ ہوئے. سگڑ کہتے ہیں کہ جس میں سب اچھا ہی اچھا ہوئے. کیوں تم نے یہ زیادہ کر دی؟ سگڑ کہتے ہیں کہ جس میں کوئی بھول نہ ہو. ہمارے اس مذہب کو سگڑ پنتھ جو کہا گیا, تو اس کا مطلب بھی یہی ہے کہ ہمارے مذہب میں الحمدللہ کوئی بھول نہیں. ایک بھی چیز اپنے مذہب کی لے لو, آپ کو اس کے اندر کوئی فلو نظر نہیں آئے گا. اگرچہ ہمیں علم نہیں, لیکن ہمیں اپنے مذہب کا علم جاننا چاہیے. آج سینکڑوں سال سے ہم ہندی آدمیوں کو, جو ہندوستان کی جماعت ہے, بھلے آپ لوگوں کا جنم ادھر ہوا افریقہ میں, لیکن سچ پوچھو تو ہمارے باپ دادا جو تھے وہ سب ہندوستان میں سے آئے. جو پاکستان کے جو لوگ ہیں وہ بھی اصل میں ہندوستان سے آئے, اور ہندوستان کو وہ زمانے کے اندر جمبو دیپ کہتے تھے.
जम्बू द्वीप का जो इलाका पीर फखरुद्दीन या हमारे दूसरों पीरों के ज़माने के अंदर था, उसमें कश्मीर भी आ जाता है, थोड़ा सा भाग अफगानिस्तान का भी आता है, सारा बर्मा देश आता है, मलया आता है, और वो सारा इलाका कि जो हिंदुस्तान और हिमालय के साथ लगा है, जैसे कि नेपाल है, भूटान है, आसाम है, ये सारे इलाके को जम्बूद्वीप कहते हैं। आज इस दुनिया के अंदर बाउंड्री चेंज हो गई जियोग्राफिकली, इसके लिए उसके नाम जुदा जुदा पड़ गए, लेकिन असल में उसको जम्बूद्वीप कहते थे। तो ये जमात जो हम बैठे हैं, जो कनाडा में हैं, अमेरिका में हैं, यानी वो लोग के जिनके बाप दादा हिंदुस्तान से आए, जम्बूद्वीप से आए, इस खास ग्रुप के ऊपर पीरों ने रहमत करके, मौला के हुजूर में आजिज़ी करके एक्स्ट्रा बख्शिशें हासिल की, जो बख्शिशें दूसरे इस्माइली जमातों को नहीं मिली। यानी मिसाल के तौर पे ईरान के जो इस्माइली हैं वो 1000 बरस के इस्माइली हैं, सलमिया के जो इस्माइली हैं वो 1100-1200 बरस के इस्माइली हैं, और हम जो हिंदुस्तान के इस्माइली हैं 800-900 बरस के इस्माइली हैं। वो लोग हमारे बड़े भाई हैं, वो हमारे से सीनियर हैं, लेकिन फिर भी जो हमें बख्शिशें मिली हैं वो उनको बख्शिशें नहीं मिली। क्यों नहीं मिली? कुछ कारण होगा ना। इधर की टोलियां मंडलियां, आप सलमिया के इस्माइली जमात के अंदर जाओ, यही दुआ पढ़ते हैं, इसी हजरत इमाम को मानते हैं, नियाज पीते हैं, तस्बीह निकालते हैं, नाजी भी होती है, लेकिन बात ऐसी मंडलियां हैं कि जो यहाँ हैं वहां नहीं। क्यों नहीं? मौला बेहतर जानता है कि क्यों नहीं, लेकिन उसके कारण हमको गिनानों में से मिलते हैं। गिनानों के कारण बयान करने के लिए काफी वक्त की जरूरत है, लेकिन फिर भी मैं आपको थोड़ा सा इशारा करता हूँ, और जो इल्म वाले लोग हैं, जो गिनानी हैं, जो गिनान बोलते हैं, वो जल्दी से समझ जाएंगे। फिर भी आपको समझाने के लिए मैं पूरी कोशिश करता हूँ। देखो दीनदारों, खुदा ताला जो है वो हर वक्त काम करता रहता है। क्रिश्चियन लोग कहते हैं कि खुदा ने आसमान जमीन बना दिया और अब वो आराम करता है। अल्लाह आराम नहीं करता। कुरान शरीफ इस बात से भरा पड़ा हुआ है कि खुदा ताला को ना नींद आती है, ना ऊंघ आती है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को खुदा ताला ने जिब्रील की मारिफत 2 बॉटल्स भेजी, कांच के 2 छुपे भेजे, और कहा कि है मूसा, ये दोनों छुपे तो अपने 2 हाथ में पकड़। खड़े रहे मूसा अलैहिस्सलाम, दरख्त के साथ टेक लगाई हुई थी, 2 छुपे हाथ में पकड़े, खुदा ने उसके ऊपर ऊँघ डाल दी। मूसा अलैहिस्सलाम की आंखें बोझल हो गई, नींद आ गई, नींद में झोंका आया और ये दोनों छुपे टकरा के टूट गए। खुदा ताला, ये कुरान शरीफ में से मैं आपको बयान कर रहा हूँ। खुदा ताला फरमाया, ऐ मूसा, देखा तूने कि तुझे जरा सी ऊँघ आ गई तो ये दोनों छुपे, ये दोनों बॉटल्स टूट गई। अगर मेरे को ऊँघ आ जाए तो सारी ये सृष्टि बर्बाद हो जाए। मैं हर वक्त इसका ध्यान रखता हूँ। अल्लाह फरमाता है, जरा देखो तो सही कुदरत के अंदर, जमीन में और आसमान के ऊपर देखो तो सही, तुम्हें कोई भूल नजर आती है? और खुदा ने यह चीज कुरान में बहुत जगह कही है कि तुम्हें कोई भूल नजर आती है? कोई भी डोरी के बांधे बगैर, कोई भी पिलर के बगैर, कोई भी आश्रय के बगैर ये करोड़ों और अब्जों जो स्टार्स हैं, जमीनें हैं, तारे हैं, सितारे हैं, ये चल रहे हैं, कोई डोरी से बांधे हुए नहीं, कोई पिलर नहीं, कोई थमला नहीं, कोई टेका नहीं, कुछ नहीं। और कितने कितने बड़े और कितनी कितनी स्पीड से हमारा जो सूरज है वो हमारी पृथ्वी से 1 करोड़ गुना बड़ा है। 1 करोड़ गुना बड़ा है। 1 करोड़ हमारी जमीनें इकट्ठी होवे तो सूरज एक बने। 1 करोड़ का मतलब 10 मिलियन। हमारा सूरज 10 मिलियन
टाइम्स बड़ा है, और सूरज हमारे से 10 करोड़ माइल दूर है, 9 करोड़ और 66 लाख माइल दूर है। कितना तेज है। तो खुदा ताला जो है, मैं आपको अर्ज कर रहा था कि खुदा सोता नहीं, खुदा को ऊँग नहीं, खुदा को वो आराम नहीं कि जिसको हम आराम समझते हैं। खुदा तो हर वक्त काम करता है, वो हर वक्त होशियार है। उसके अंदर वो खामियां, वो कमजोरियां, वो इंसानी वीकनेसेस जो हमारे में है, उस परवरदिगार में कोई वीकनेस नहीं, तो उसके काम के अंदर भी कोई वीकनेस नहीं। अगर खुदा भूल नहीं करता तो खुदा के काम में भी कोई भूल नहीं होती। खुदा के अंदर कोई वीकनेस नहीं तो खुदा ताला ने जो चीजें बनाई उसमें भी कोई वीकनेस नहीं। इस तरह से मैं आपको कह रहा था कि खुदा हर वक्त काम करता रहता है, नवे नवे स्टार्स बनाता है, नवे नवे आसमान बनाता है, नवी नवी जमीनें बनाता है, नवे नवे जीव बनाता है। तो खुदा ताला रहीम भी है, रहमान है, खुदा रब है, खुदा खालिक है, खुदा राज़िक है, खुदा प्यार करता है यानी वजूद है, प्यार को पैदा करने वाला है। ये तमाम सिफतें जो खुदा की हैं, उसके अंदर वो सिफतें भी हैं। जब्बार और कहार भी है, वो बनाता है और तोड़ता भी है, वो मारता भी है और जिंदा भी करता है। उसने बीमारी पैदा की तो सामने दवा भी पैदा की। उसने हर नेगेटिव के सामने पॉजिटिव बनाया और हर पॉजिटिव के सामने नेगेटिव बनाया। तो ये खुदा ताला के काम है। तो खुदा ताला नवे नवे जीव पैदा करता रहता है। जब खुदा ने ये नवे जीव पैदा करने शुरू किए, आज तक कर रहा है और हमेशा करेगा, तो इन जीवों की कैटेगरीज हैं। इन जीवों के अंदर पीरों ने 3 कैटेगरीज बना दी। एक वो लोग के जो बहुत मजबूत थे, उनका ईमान किसी भी हालत में डगे नहीं, उन्होंने खुदा की ताबेदारी की। दूसरे वो जीव थे कि जो जरा कमजोर थे, कभी इधर चले जाने, जैसा कि पवन लगती है तो जो झाड़ है अगर इधर से पवन आवे तो ऐसा लम जाता है, इधर से विंड आवे तो ऐसा हो जाता है। मौलाना इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि फरमाया है, मौला फरमाया तुम्हारा ईमान पहाड़ जैसा होना चाहिए कि कितना भी तूफान आवे पहाड़ अपनी जगह से हिलता नहीं, लेकिन झाड़ की तरह तुम्हारा ईमान नहीं होना चाहिए। तो एक वो थे कि जो बहुत पक्के थे, पहाड़ जैसा ईमान था। दूसरे ऐसे थे कि जो झाड़ की तरह ईमान थे, इधर झुक गए उधर झुक गए। और तीसरे जो ऐसे थे कि वो खुदा के ऑपोजिशन में चले गए, जैसे कि अज़ाज़ील जो था वो फरिश्ता जरूर बना, लेकिन फरिश्ता उसका जन्म से नहीं था, वो जिन का बेटा था। अज़ाज़ील जो था वो जिन्नात में से था। उस वक्त इंसानों की बस्ती नहीं थी, जिन थे। तो जिन्नों को खुदा ताला ने बर्बाद करने के लिए, क्योंकि जो जिन्नात हैं वो आग में से निकले हैं, हमको मिट्टी में से बनाया, खुदा ताला ने फरिश्तों को नूर से बनाया, जिन्नात को आग से पैदा किया। और इसी तरह से पानी से मछलियां और पानी के जानवर पैदा किए। तो हवा के अंदर जो इंसेक्ट और बैक्टीरिया उड़ने वाले जर्म्स हैं, उनको खुदा ने हवा से पैदा किया। तो ये जो जिन्नात थे, मगरूर थे, अभिमानी थे, जो खुदा ताला की ऑपोजिशन में गए, खुदा ने जिब्रील को हुक्म किया इन सबको बर्बाद कर डालो। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम गए तो एक छोटा बच्चा था जिन का, उसके ऊपर जिब्रील को रहम आ गया। तो ये बच्चे को लेके अल्लाह के हुजूर में गया। खुदा ने कहा क्या है इससे, या मौला मैंने सब जिन्नों को बर्बाद कर दिया, लेकिन ये एक छोटा बच्चा रह गया है, तू रहम कर, मैं इसको तेरी इबादत सिखाऊंगा। खुदा ने फरमाया यही तुझे दुख देगा। अच्छा तेरी मर्जी में रजा देता हूँ। तो हज़रत जिब्रील ने अज़ाज़ील को पाल पोस के बड़ा किया, बड़ा आबिद बना, इबादत सिखाई। इतनी इबादत की और इतना उसको इल्म और ध्यान खुदा ने बख्शा कि वो फरिश्तों का उस्ताद बन गया। उसका लक़ब है अरबी ज़बान के मज़हबी किताबों में, अज़ाज़ील को मुअल्लिमुल मलकूत कहते हैं, फरिश्तों का उस्ताद, मुअल्लिम। और उसको इतना इल्म दिया कि कभी वो इल्म लिखा जाए तो 36 करोड़ किताबें भर जाएं। और खुदा ताला ने
اس کو عمر بھی لمبی دی، 18 لاکھ برس کی تو اس کو عمر ملی، اتنے بڑے درجے کے اوپر پہنچ گیا۔ ایک دن خدا نے اس کی ایگزامینیشن دی، وہ فیل ہو گیا۔ ایگزامینیشن کیا تھی؟ آدم کو سجدہ کرنے کی بات تھی، سب فرشتوں نے حکم مانا، اس نے حکم نہیں مانا۔ یہ ایسی روحانی تھی، یہ ایسا جیو تھا کہ جو اپوزٹ سائڈ میں جاتا تھا۔ تو ایک وہ جیو تھے کہ جو بہت پکے تھے، دوسرے جیو تھے جو ڈھچو پچو تھے، تیسرے جیو تھے وہ بالکل اپوزٹ میں تھے۔ تو ان 3 قسم کے جو جیو تھے، یہ 3 قسم کے جیو، میں آپ کو پرانی ہسٹری بیان کرنے جاؤں گا تو یہ مشن کلاس نہیں ہے، اس کے لیے بہت لمبا بھی ہو جائے گا، آپ سمجھ بھی نہیں سکو گے۔ تو میں صرف اس 4 یگ کی بات کرتا ہوں کہ پہلے یگ کے اندر 15 کروڑ جیو پیدا ہوئے۔ خدا نے نوے جیو جو بنائے 15 کروڑ جیو تھے۔ جب ان جیووں کا ایگزامینیشن ہوا، یعنی ایگزامینیشن کیا ہوتا ہے کہ آدمی کی جو زندگی جب موت آتی ہے تو ساری زندگی کے اندر جس طرح ایک بچہ 1 برس میں کیا سیکھتا ہے، اینڈ میں جا کے ایگزامینیشن دیتا ہے، اسی طرح سے ایک جیو وہ 1 دن جیے کہ 100 دن جیے، وہ ساری جیون میں اس نے کتنے نیک کام کیے، کتنے بد کام کیے، اس کے اوپر آدھار ہے، اور یہ اس کی ٹیسٹ موت کے وقت ہوتی ہے۔ تو 5 کروڑی جیو تر گئے، یعنی پاس ہو گئے۔ 5 کروڑی جو جیو تھے انہوں نے تھوڑی ایسی مسٹیکس کی کہ وہ فیل تو ہوئے، لیکن مولا نے ان کو چانس دیا کہ تم ایک دفعہ واپس ریپیٹ کرو۔ تو یہ جو 5 کروڑی جیو جنہوں نے ریپیٹیشن کیا، ان کو کہہ دیا آواگمن میں گئے، یعنی واپس اسی کلاس میں بیٹھے، لیکن ٹائم برس دوسرا ہو گیا، 84 میں فیل ہو گئے تو 85 میں سیم کلاس میں بیٹھے، پہلے یگ میں ناپاس ہو گئے تو دوسرے یگ کے اندر ان کو اسی درجے کے اوپر رکھا گیا۔ تو 5 کروڑی تر گئے، 5 کروڑی جو تھے وہ لوگ آواگمن میں گئے۔ ریپیٹ کرو، 5 کروڑی گھوڑدار فیل، ریجیکٹ۔ اب یہ جو 5 کروڑی جو آواگمن میں گئے ریپیٹ کرنے والے تھے، ان کو بیجے تریتا یگ کے اندر نوے جدید جیو بنائے خدا تعالیٰ نے۔ تو جو نوے جیو تھے ان جیووں کے ساتھ ان کو بھی رکھا، تو نوے جیو 5 کروڑی ہے اور 16 کروڑ نوے جیو بنا کے ٹوٹل 21 کروڑ ہو گئے۔ 21 کروڑ کی جب ایگزامینیشن ہوئی تو 7 کروڑی پکے مضبوط ہوئے، پاس ہو گئے، تری گئے، 7 کروڑ فیل ہو گئے۔ 7 کروڑ کو واپس آواگمن ملا، یعنی آواگمن مینس سے ریپیٹ کرو۔ تیجے دوپر یگ کے اندر انہوں نے اس بات کو ریپیٹ کیا، تو تیجے یگ کے اندر 7 کروڑ یہ پرانے اور 20 کروڑ، تو ٹوٹل 27 کروڑ ہوئے۔ ان 27 کروڑ کا ایگزامینیشن ہوا تو 9 کروڑ پاس ہوئے، 9 کروڑ فیل ہوئے، اور 9 کروڑ کو ریپیٹ کرنے کے لیے ٹائم دیا، اور وہ ٹائم تھا کہ اننت کروڑ کے اندر آ جاؤ۔ تو گرپیر حسن قادری الدین گرپیر صدر الدین نے یہ گنانوں میں، یہ ساری فلسفی گنانوں کی فلسفی ہے، فرماتے ہیں کہ 5 نہ بھولیا 7 میں آیا، 7 نہ بھولیا 9 میں آیا، 9 نہ بھولیا 12 نہیں آیا، انت میں لیدوں اوتار۔ تو اس طرح سے جمپو دیپ کے اندر جبھی، کیونکہ جمپو دیپ جو ہے وہاں چھیلا اکھاڑا ہونے والا ہے۔ چھیلا اکھاڑا مطلب مولا کی جو اسواری ہوگی وہ جمپو دیپ میں ہوگی۔ مولا جب اس ساری دنیا کے اندر اپنی ظہورات کرے گا تو ڈکلیریشن کرتے وقت وہ ہندوستان ہوگا، اور اس کی جگہ بھی پانی پت میں نقی کی گئی ہے۔ پانی پت دلی سے نزدیکی ہے، تھوڑے مائل پہ ہے، یہ پانی پت بہت مشہور جگہ ہے۔ تو اس طرح سے جمپو دیپ کے جیووں نے 4 یگ کی مار کھائی۔ جمپو دیپ کے جیووں نے 4 یگ کی مار کھائی، یعنی 5 کروڑ میں ریپیٹ کیا، فیل ہو گئے، 7 کروڑ میں فیل ہو گئے، 9 کروڑ میں فیل ہو گئے، تو 5 نہ بھولیا 7 میں آیا، 7 نہ بھولیا 9 میں آیا، 9 نہ بھولیا 12 نہیں آیا، انت میں لیدوں اوتار۔ تو انت کروڑ کے اندر آج ہم اس کے اندر ہیں، انت کروڑ میں ہمارے جیو نے 4 یگوں کی مار کھائی ہے۔ اس کے لیے ہمارے پیروں کی دعا بندگی کے کارن سے ہم لوگ ٹکے رہے، ورنہ سچ پوچھو تو جمپو دیپ کے جیو جو ہیں نا وہ بہت کمزور ہیں ایمان میں۔ یہ جو سیریا، سلنیا اور دوسرے چائنا اور رشیا کے اندر ہمارے کروڑوں اسماعیلی بھائی ہیں، ان کا ایمان کیسا مضبوط ہے؟ ان کے پاس حضرت امام
500, 700 बरस हो गए हैं। बाज जगह के ऊपर 1000 बरस हुए हैं, हजर इमाम कभी नहीं गए। 1000 साल से हजर इमाम का उन्होंने ज़ाहिरी दीदार नहीं किया। वो पैदा होते हैं 100-150 बरस की उम्र पाके के 70 बरस की उम्र पाके मर जाते हैं, मगर उन्होंने ज़ाहिरी दीदार कभी नहीं किया। आजकल ये कैमरे की फोटो निकली है तो उधर फोटो पहुंच जाती हैं, लेकिन आज से 200-500 बरस जब इस्माइली रहते थे, सारी जिंदगी उन्होंने कभी हजरत इमाम का दीदार नहीं किया। इस तरह से 20-20, 25-25, 50-50 पीढ़ियां हो गई जिन्होंने कभी इमाम का दीदार नहीं किया। फिर भी वो अपने मजहब के ऊपर इतने कायम और मुस्तकीम रहे। उनकी गर्दनें उड़ा गई, उनके हाथ काट दिए, जीभ खींच दी गई, आंखें अंधी कर दी गई, उन लोगों की नाक काट दी गई, उनके पांव काट दिए गए, माता पिता के सामने 6-6 महीने के बच्चे को 2 टुकड़े कर दिया। इतने जुल्म सहे, इतनी सख्तियां सही, जेल में सड़ते रहे, पांव से पकड़ के पांव बांध के ऊंचा लटका दिया गया। मैं जब ईरान के अंदर गया, ऊपर केरमान और सारा ईरान मैंने घूमा, और बॉर्डर क्रॉस करके जब मैं रशिया की साइड में गया, दीनदारों, आज भी वो सीन मेरी आंखों के सामने है। मुखी कमरिया मुझे उस जगह पे ले गए कि जहां एक इस्माइली के पांव बांध के उसको ऊंधा लटका दिया था। ओटोमान एम्पायर ने, टर्की वालों ने, वो सुन्नी से हम शिया, इस तरह उसको लटका दिया कि वो इसी तरह से लटके गुजर गया। ऐसा नहीं है कि चलो मर गया तो अब उसकी लाश निकाल डालो, दफन करो, नहीं, उसकी लाश यहीं पड़ती सड़ती रही, कपड़े सड़ गए, गोश्त सड़ गया, हड्डियां आखिर रह गई, और हड्डियां भी छुटी छुटी गिर गई। अभी भी थोड़ी सी हड्डियां उस दरख्त के ऊपर आज भी पड़ी हुई है। ऐसे करुण सीन देख देख के दिल भर आया। इतनी सख्तियां, इतने दुख उठाए, लेकिन ईमान नहीं छोड़ा। इसलिए उन लोगों को टॉनिक की, उनको विटामिन की, उनको प्रोटीन्स की जरूरत नहीं कि जिस तरह हम बीमारों को जरूरत है। हम बीमार हैं, रूहानी आलम में हम बीमार हैं। कितनी जमात माशाल्लाह भरी हुई है, और सुबह 4 बजे आके देखोगे तो आपको 10% भी नजर नहीं आएंगे। है ना बीमार? मीटिंगों का बिजनेस बहुत हो गया, पैसा रेलम छेलम हो गई, जमा खाना उड़ गया, पैसे आ गए, वीडियो घुस गए, जमा खाना निकल गया। कमजोरी है ना। हमको जरा सा भी दुख मिलता है, हम घबरा जाते हैं। मुझे 40 बरस हुए दार एस सलाम में, मेरे पास कोई इसनाशरी नहीं आया, मेरे पास कोई बोहरा नहीं आया, मेरे पास कोई हिंदू नहीं आया कि मुझे आके ये कहे कि मुझको ये तकलीफ है तो मुझे कुछ मंत्र जंतर बताओ, मुझे कुछ पढ़ के दे दो। है कुछ लोग जो कभी कभी ऐसा कहते हैं कि अबू अली डोरे धागे करता है। उस अबू अली के ऊपर लानत के जो डोरे धागे करता है, वो अबू अली कोई मर गया होगा, मैं नहीं, इमाम के नाम के सिवा कभी नहीं। मगर मुझे कहना ये चाहिए था, कहना ये चाहता हूं कि पर कौम के लोग मुझे जानते हैं कि मैं एक मजहबी धार्मिक आदमी हूं, मैं एक इस्माइली मिशनरी हूं, शेख हूं। मुझे शेख करके इज्जत से बुलाते भी हैं, लेकिन किसी ने आके मेरे पास डोरा धागा मांगा नहीं, तावीज मांगे नहीं, मंत्र जंतर मांगे नहीं। लेकिन हमारे बहुत से इस्माइली हैं, बोहा के मुल्ला के पास जाते हैं, हमारे बहुत से इस्माइली हैं इसनाशरी मौलवियों के पास गए हैं, हमारे बहुत से इस्माइली हैं कि जो सुन्नी मौलवियों के पास गए हैं, ज़ाफ़रान से प्लेट के ऊपर लिख के आए थे, पानी से घोल के इन इस्माइलियों ने पी हैं, और 2-5 इस्माइली को ते चेहरे मेरे सामने यहाँ बैठे हुए हैं, मैं जानता भी हूं उनको। तो हमारा ये कमजोर ईमान, इसलिए हम धचू पचू हैं। इसलिए मौला ने हमको एक्स्ट्रा विटामिन देने शुरू किए। ये एक्स्ट्रा विटामिन क्या है? ये तालीम है। इन इलाकों में जिधर की मैं बात करता हूँ, दीनदारों, रशिया का वो सदर्न इलाका, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, बदख्शान, यूराल, कॉकेशिया, बाकू, ये सारा इलाका इस्माइलियों से भरा हुआ है। 14 मिलियन इस्माइली रहते हैं उस इलाके में। 1 करोड़ 40 लाख इस्माइली हैं। फिर बॉर्डर देखो, क्रॉस करो चाइना के अंदर, तो यहाँ 55-56 लाख इस्माइली चाइना के अंदर है। ये करोड़ों इस्माइली हैं। बात जगहों के ऊपर
उन बेचारों को बरस में एक दफा तालिका मिलता है, एक दफा। और वो इस तरह से तालिका नहीं आता कि जिस तरह से हम लोगों को पोस्ट में आता है और मुखिका बढ़िया अनाउंस करते हैं और हम तालिका मुबारक पढ़ते हैं। बरस 2 बरस में एक दफा तालिका जाता है, कभी कभी वर्बल तालिका जाता है। वो बंदोबस्त क्या है वो मैं कह नहीं सकता। हाजिर इमाम भेजते हैं अपना फरमान, तो जब भी वो फरमान होता है तो वो सीन भी देखने जैसा होता है। तालिके की जब ये अनाउंसमेंट होती है तो वो जमात खाने के अंदर समा नहीं सकते, बाहर वो बड़े मैदान के अंदर, और हर फैमिली कोई कुकड़ा लेके आता है, कोई बकरा लेके आता है, कोई अपने खेतर की प्रोड्यूस लेके आता है, तालिका सुनने जाते हैं। जैसे कि ईद का दिन होता है, नए कपड़े पहनते हैं, औरतें मेहंदी लगाती हैं, दागिने पहनती हैं, बन ठन के आते हैं, काहे के लिए? तालिका आया है। हमको अठवाडिये में 1-2 दफा तालिका आ जाता है। नीचे उतर के कोई आदमी पूछता है क्या था तालिका का, क्या था तालिके में? कुछ नहीं था, खाली दुआ थी। अरे तू क्या कह रहा है? कुछ नहीं था, खाली दुआ थी, खाली दुआ जिसके लिए वो लोग मरते हैं। ये खाली दुआ थी, इस दुआ की वजह से तो जीते हैं। ये जो दुआ सीख बंद कर दे रहे तो खुदा की कसम हम कमजोर हो जाएंगे। ये तालिके की दुआ असीस है कि जो हमको जीता रखती है, हमारा ईमान टिका हुआ है। फिर भी दसवंत की खामी, इबादत की खामी, दुआ की खामी और इस किस्म की खामियों के कारण से हमारा ईमान घचू पचू हो जाता है। आजकल गांव के अंदर 2 ठग निकले हैं। किस शक्ल के हैं वो मैं कहना नहीं चाहता। ये ठग जाते हैं दुकानों पे, घरों पे जाते हैं, हाथ देखते हैं, तुम्हारी शक्ल देख के बहुत सी बातें कहेंगे। अभी मोस्टली 99% मियाँ बीवी के अंदर कुछ न कुछ झगड़े से होते हैं। अरे आदम और हवा का झगड़ा हो गया तो हमारा झगड़ा ना हो तो कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन इस झगड़े का ये मतलब नहीं कि तिलाक हो गई। तो मियाँ बीवी आपस में ऐसा होता रहता है, कभी वो गर्म हो गई, कभी वो गर्म हो गया। ये मामूली चीजें हैं, ये जीवन की एक्टिविटीज में आती हैं और ये बुरी चीजें भी नहीं। बुराई तब आवे कि जब उस चीज का असर बुरा हो जाए और बच्चों के ऊपर असर बुरा पड़े। पुराने जमाने के हिसाब से और नेचर के अगेंस्ट जाने से हमारी जो बाइयां हैं, हमारी औरतें हैं, वो आजकल काम काज करती हैं, उनके अंदर थोड़ी बड़ाई आ गई है। जैसा कि मैंने अपने लेक्चर में जिक्र किया था कि भाई कनाडा के अंदर डिवोर्सेस के बहुत केसेस जो कि अभी कम हो गए पहले से, क्योंकि हमारे अंदर जो तुमाखी, हमारे अंदर जो हूंपनी, हमारे अंदर बढ़ाई, ये सेल्फिशनेस के कारण से घरों में झगड़े होते हैं। सेल्फिशनेस के कारण से मियाँ बीवी जो है ना, वो एक कॉइन है, एक तरफ फोटो है, दूसरी तरफ कोई और कुछ लिखा हुआ है, ये जुदा नहीं हो सकते। तिलाक को खुदा ताला ने कंडेम किया है, रसूलुल्लाह ने भी तिलाक को वखोड़ा है, वखोड़ा कहते हैं कंडेम किया है, लेकिन मजबूरी के कारण से अलाउंस दिया है। तो मियाँ बीवी के छोटे छोटे झगड़े तो मामूली बात है, वो फिर ठीक भी हो जाते हैं। तो ये 2 ठग निकलते हैं ना। और औरत का दिल तो पहले से ही आपको पता है ना, वो तो मरकुरी की तरह है, मरकुरी स्टेबल नहीं रहती, पारा है वो हिलती ही रहती है, औरत का दिल भी हिलता रहता है। जब इल्म आता है औरत में तभी उसमें स्टेबिलिटी आती है, इबादत से स्टेबिलिटी आती है, बंदगी से इंसान को अक्ल आती है। तो ये ठग जाके ना, भाई तुम्हारा जो घर वाला है गुस्से वाला है ना, हर औरत को अपना मर्द गुस्से वाला लगता है, चाहे बेचारा गुस्सा ना भी करता हो। तो इस तरह से ये आजकल थोड़े दिन हुए गांव में 2 ठग निकले हैं। वो हाथ देखते हैं, तुम्हारी तकदीर बोलते हैं, कुछ गप्पे मारते हैं और 200-500 शिलिंग मुठ के चले जाते हैं। मोमिनो, ऐसे लोग आवे उनको घर से निकाल डालो। इन लोगों को हाथ दिखाने की और अपना कपाल दिखाने की और ज्योतिष दिखाने की जरूरत नहीं। हमारा मौला बैठा है, हमने मौला के साथ प्रॉमिस किया है, हमने कौल करार किया है। ये सुगड़ पंथ मिला है, ये वो पंथ है कि जिसमें हमारी सब तरह की दुख तकलीफें दूर होती हैं।
اکھی دنیا گھومو، ہر قوم کا آپ کو بھکاری ملے گا، اسماعیلی مذہب کا کوئی آدمی رستے کے اوپر بھیک مانگنے والا کوئی نہیں ملے گا۔ 6 برس پہلے 1980 میں انڈیا کی پارلیمنٹ کے اندر کچھ کوشچن آئے کہ گورنمنٹ جو ہے یعنی فیڈرل سینٹرل گورنمنٹ جس طرح یورپ امریکہ کے اندر ویلفیئر سوسائٹیاں گورنمنٹ نے بنائی ہیں، تو یہ آیا کہ بھئی انڈیا کے اندر بھی غریبوں کو، بھکاریوں کو گورنمنٹ کچھ پیسے کی مدد کرے وغیرہ وغیرہ۔ بہت لمبی چوڑی چرچا ہوئی۔ ایک سکھ پارلیمنٹرین کھڑا ہوا، اس نے کہا کہ یہ کام گورنمنٹ کا نہیں، اپنی اپنی سوسائٹی کا کام ہے۔ دیکھو میں آپ کو فخر سے کہتا ہوں، ہندوستان کے اندر آغا خان کی جو مرید اسماعیلی ہیں وہ ایک ہی ایسی قوم ہے کہ جس کا کوئی آدمی رستے کے اوپر بھیک نہیں مانگتا۔ انڈیا کی پارلیمنٹ میں اس نے اسماعیلی قوم کا وکھان کیا، کاہے کے لیے؟ امام کی خاطر، امام کو راضی کرنے کے لیے۔ 66 کی سال میں اس جماعت خانے کے اوپر بیت الخیال ہے نا، مولا باپا اوپر بیٹھے تھے۔ یہ جماعت خانہ نظر سے دیکھی ہوئی بات ہے۔ مولا آ کے بیٹھے اور کچھ لوگ اپنا اپنا کام کرنے کے لیے، مہمانی کے لیے آتے تھے۔ ایک آدمی بیچارہ ہمارا گزر گیا ہے، گئے برس میرا خیال ہے گزر گیا ہے، میں اس کا نام ظاہر کرنا نہیں چاہتا۔ اچھا کافی موٹا آدمی تھا اور مورو گورو کی اچھی پیسے والی فیملی کا لڑکا تھا وہ، لیکن دماغی حالت خراب تھی، اس کے لیے نیچے اپنی کونسل کے آفس کے سامنے اچھے بیجز بلے لگا کے بیٹھا رہتا تھا۔ یہ ایک عریضہ لے کے آیا، امام کے پاس رکھا کہ خداوند میرا باپ گزر گیا، کافی ملکت چھوڑ گیا مورو گورو کے اندر اور میرے کو کچھ نہیں ملا۔ مولانا حضرت امام نے ادھر ہی، نہیں تو نارملی یہ ہے کہ مولا خط لے کے مکھی کو دے دے اور مکھی بنگلے پہنچا دے، لیکن اس کا خط، اس کی شکل دیکھ کے بھولا آدمی، عقل نہیں تھی، صاحب نے اسی وقت خط پڑھنا شروع کیا۔ خط پڑھ کے ہماری کونسل کا، نیشنل کونسل کا پریزیڈنٹ وارث عبداللہ پیش پر بیٹھے تھے، اس کو بلایا، دیکھو یہ کیا ہے؟ عبداللہ بھائی کو سب خبر تھی، کہتے ہاں خداوند میں نے بھی اس کے بھائی کو بہت بار سمجھایا کہ اس کو اس کے باپ کی ملکت میں سے اس کا تھوڑا حق دینا چاہیے وغیرہ۔ خداوند وہ آدمی ادھر بیٹھا ہے، یعنی اس کا بھائی بیٹھا ہے، آپ کہو تو میں اس کو بولوں کچھ، ادھر بلاؤں؟ تو صاحب فرمایا نہیں ادھر مت بلاؤ، اس کو بولو کہ تیرے بھائی کی کچھ مدد کریں۔ تو عبداللہ وارث اس کے پاس گئے، پیچھے بیٹھے، وہ تو دیکھ رہا تھا کہ میرا بھائی کھڑا صاحب کے حضور میں۔ جیسے ہی عبداللہ بھائی آئے تو اس کو کہتے اچھا میں ہر مہینے 50 شلنگ دوں گا۔ تو عبداللہ وارث آ کے حضرت امام کو کہتے ہیں خداوند وہ آدمی کہتا ہے میں 50 شلنگ دوں گا۔ ماں باپ کا منہ اداس ہو گیا، اونلی 50 شلنگ، یعنی اتنی نجیبی رقم، اور وہ مومن آدمی گنان بولے روز صبح شام جماعت کھانے جا رہے۔ بعد میں تو میں نے اس کو نیچے کہا، میں بولا تیرے جیسا آدمی اس طرح امام کو جواب دے کہ اچھا میں 50 شلنگ دوں گا، تو کہو مولا تو جو حکم کرے مجھے قبول ہے، مولا کے اوپر چھوڑ دو۔ جب مولا نے منہ بنایا تو سب کہتے ہیں اس کے پاس بولو تھوڑا زیادہ کرے۔ عبداللہ وارث واپس گئے، اس نے کہا اچھا میں 100 شلنگ دوں گا۔ حضرت امام کو بہت برا فیل ہوا، سب بولے کہ دیکھو اس کو کہو 100 شلنگ بہت تھوڑے ہیں۔ اب واپس گیا تو اس نے 150 کر دیے۔ حالت دیکھی، روز گنان بولے، تسبیح نکالے، اچھا بھگت صبح شام جماعت کھانے آوے، مگر دیکھ لو اس کو حقیقتی سمجھ نہ ملی۔ اتنی عبادت، جماعت کھانے کی حاضری، سب کچھ کرنے پر بھی اس کو یہ حقیقتی سمجھ نہیں آئی کہ 2 جہان کا بادشاہ 3 دفعہ اپنا میسنجر میرے پاس بھیجے اور 50 شلنگ دوں، اس کو کہہ دو خداوند تو میرا مالک ہے، تو جو حکم کرے مجھے قبول ہے، یہ کہنا چاہیے نا۔ 150 شلنگ سے آئے، تبھی بھی ماں باپ نے منہ بنایا، کافی ٹائم نکل گیا، اس میں آخری جماعت بیٹھی رہی۔ عبداللہ وارث کہتے ہیں خداوند واپس جاؤں؟ سب فرمایا نو، ایسا کرو 150 شلنگ اس کا بھائی دے دے، 150 شلنگ میری تجوری میں سے اس کو دو، اور دیکھو اس کو رہنے کے لیے ایک کوٹھڑی بھی دو، اس کا دھیان رکھو۔ حضرت امام نے 150 شلنگ گنی شروع کیے
اور اس کے بھائی نے, میں نے آپ کو یہ کاہے کو یہ داخلہ دیا, کیوں دیا؟ اس کے لیے دیا کہ ہم حضرت امام کو ابھی بھی سمجھے نہیں. نیاز پیتے ہیں, کھانے آتے ہیں, لیکن ہم نے امام کی شناخت نہیں پائی. نہ پانے کی بہت سی وجہ ہیں. اس میں ایک بڑے میں بڑی وجہ یہ ہے کہ ایک تو ہماری دستبند کمزور ہے کہ جس کے وجہ سے ہمارے دل میں اندھیرا آ جاتا ہے, اور ایک اور وجہ ہے, اور اس وجہ کے اوپر میں نے کچھ 8-10 دن 15 دن پہلے کریم آباد کے اندر میں نے ایک وائز کی تھی, اور وہ وائز تھی میری سنگت کے اوپر. تمہارے دوست کیسے ہیں, کون ہیں, اس کے اوپر بہت بڑا آدھار ہے. جس پرکار کے دوستوں کے ساتھ ہماری یاری دوستی ہے وہ چیز ہماری آتما اور جیو کے اوپر اثر کرتی ہے. بدماش لوگوں کے ساتھ, چوروں کے ساتھ, ڈاکوؤں کے پاس, کھوٹاڑوں کے ساتھ, شرابیوں کے ساتھ اور جگاریوں کے ساتھ, ان لوگوں کے پاس بیٹھنے سے ہمارے جیو کے اوپر چھینٹے اڑتے ہیں گندگی کے. مومنوں کے پاس بیٹھ کے جب علم جنان اور محبت کی, مولا کی محبت کی, دھرم کی, روحانی باتیں ہوتی ہیں تو آپ کے جیو کے اوپر گلاب کے چھینٹے پڑتے ہیں. یہ فرق ہے. کس طرح کی سوسائٹی ہے, اس سوسائٹی کے حساب سے ہمارے وچار بنتے ہیں. اس لیے ہم کمزور ہو گئے. ہندوستان کی جماعت کو مولا تعالی کے بھیج کے اور اس قسم کی بہت سی جو ٹوڑی منڈلیاں ہیں ان کی بخششیں دیکھ کے ہم کو وہ روحانی پوشن دیتا ہے, بچاتا رہتا ہے, کل یگ کی ہواؤں سے ہمیں بچاتا ہے, شیطان سے بچاتا ہے. لیکن اس بچے کو کہ جو بچہ ماں کا ہاتھ چھڑا کے بھاگ جاوے ٹریفک کے اندر, اس کو کون بچائے؟ جب تک وہ بچہ ماں کا ہاتھ پکڑ کے رکھا ہے تب تک وہ سلامت ہے. ہمارا حال بھی ایسا ہی ہے. شام کا وقت مولا کی اپنی روحانی ماں کی ملاقات کا وقت ہے. اس وقت ہم مولا کا ہاتھ چھڑا کے گھروں میں بیٹھ جاتے ہیں, جگار خانوں میں بیٹھتے ہیں, کلبوں میں بیٹھتے ہیں, ویڈیو دیکھنے لگ جاتے ہیں, شراب پیتے ہیں, بیئر پیتے ہیں, ویڈیو دیکھتے ہیں. کس کو مولا یاد آتا ہے؟ پیسہ بہت سہلا ہے, اس کے لیے فنڈ پاڑے کے اندر ہم دے دیتے ہیں. ہماری جماعت کو 25-50 لاکھ کی کچھ ضرورت پڑ گئی تو ہم نے بھلے آغا خان کا نام نہیں رکھا, لیکن ہم نے بھی جگار رما کے لوگوں کے پاس سے کچھ فنڈ اکٹھے کیے, جماعت نے کیے. اور اگر جماعت ہماری سنستھائیں ایسا کرنے لگ جائیں تو ہم اکیلے ویکتیگت آدمیوں کو کیا کہہ سکتے ہیں؟ جگار ہے نا وہ حرام ہے, اللہ نے منع کی ہے. شراب حرام ہے, اللہ نے منع کی ہے. اسی طرح سے کتنی بدیاں برائیاں ہیں, ہم اس کو سب پتا ہے, لیکن ہم اپنے اس سگڑ پنتھ کو سمجھ نہیں سکے. دیندارو, ہماری کمزوری, بڑے میں بڑی کمزوری یہ ہے کہ ایک تو آج کل کی جو بہت ایزی منی ہے نا, جس میں ہمیں محنت نہیں کرنی پڑتی, اس ایزی منی کے اندر بہت سی بھولیں ہو جاتی ہیں. اور ان بھولوں کی وجہ سے کبھی ہم دسمن دے کے یہ سمجھ لینے کہ وہ بھولیں بخشی جاتی ہیں. ایک چور چوری کر کے اس میں سے 10 من نکال دے تو وہ یہ سمجھ لے کہ باقی پیسے میرے حلال ہو گئے. نہیں دیندارو, وہ حلال نہیں ہوئے, بلکہ اس نے گند کھلایا اپنے مولا کو. چوری کا مال مولا کو بھی کھلایا اور اس نے مولا کو بھی خراب کیا. مولا تو خراب نہیں ہوتا, لیکن لے کے گیا. میرے گاؤں امرتسر میں سے ایک آدمی, وہ جگاری تھا, جماعت خانے کمتی آتا تھا. دیوالی کا ٹائم آیا, 500 روپیہ اس کو جیتا. 500. میں 55 برس کی بات کرتا ہوں, تقریباً 1930-29 کی بات ہے. یہ 57-56 برس ہوئے. اس زمانے کے 500 روپے آج کے 5 لاکھ روپے کے برابر ہے. 500 تو بہت بڑی رقم تھی, کیونکہ کلارک کی پگار کتنی, 12-13 روپے, اور وہ 12-13 روپے کے اندر اپنی بوڑھی ماں کو, بیوی کو اور 4-5 بچوں کو پالتا تھا. 12-13 روپے میں 500 روپے جب ہاتھ میں آئے تو اپنی عورت کو اور لڑکے کو لے کے حضرت امام 2-1 مہینے کے بعد, یہ اکتوبر کی یہ بات ہے, نومبر کی اینڈ یا دسمبر میں صاحب بمبئی آئے تو یہ بمبئی آیا. اس زمانے کے اندر
12 के 13 रुपए टिकट थे अमृतसर से बॉम्बे तक के वन वे। इधर जब ये आया तो दूसरे दिन इसको पता लगा कि मौला दस्त चुमाते हैं। ये जौमे ने हजरत इमाम ने दस्त चुमाना बंद कर दिया। मैंने एक दफा अर्ज की तो मेरी तरफ देख के मुस्कुराया, हाँ भी नहीं किया, ना भी नहीं किया। मैंने कहा खुदावंद सुल्तान मोहम्मद शाह दस्त चुमाते थे तो हमको उसका भी सवाब मिलता था। कुछ नहीं कहा। चलो किसी दिन मौका लगेगा तो फिर इसको छेड़ूंगा थोड़ा। हजरत इमाम के पास टाइम भी नहीं तो मौला सुल्तान मोहम्मद शाह दस्त चुमाते थे। तो दस्त चुमाते वक्त रूपा दान रखना चाहिए। 2 आनी छोटी होती थी, हमारा जो सेंट है ना इतनी साइज की 1 2 आनी होती थी, और जो हमारे 20 सेंट है इससे छोटे साइज की 4 आनी होती थी, और शिलिंग से थोड़ी छोटी 8 होती थी, और शिलिंग से बड़ा 1 रुपया होता था। तो लोग ये चांदी की 2 आनी 4 आने 8 आने बड़े आदमी हो गए तो वो रुपया रखते थे। ये जब भी आया लाइन के अंदर तो इसने तो जुगाड़ का पैसा 500 रुपए जीते हुए थे, और जुगारी का दिल बहुत बड़ा होता है, जुगारी कभी कंजूस नहीं होगा क्योंकि मुफ्त का माल है। 10 रुपए निकाल के ट्रे में रखे और झुक गया, क्योंकि सुल्तान मोहम्मद शाह हाथ रखते थे। जैसे ही झुक गया तो साहब ने इसके ऊपर हाथ नहीं रखा, इसने सर ऊंचा किया तो साहब ने 2 उंगलियों से वो 10 रुपए की नोट उठा के इसको वापस की। सब कहते हमको जुगाड़ का पैसा नहीं चाहिए। मौला को कौन बोलने गया था? कोई नहीं, लेकिन मौला सब जानता है। काटो तो लोही न निकले। मौला के पांव पड़ गया, रोने लगा, बहुत रोया। फिर मौला फरमाया देखो हक हलाल की कमानी करो, खुदा चाहे तो तुम्हें मालदार बना सकता है, लेकिन आगे अवड़े धंधे करके मालदार बनने की कोशिश न करो। हक हलाल का खाया हुआ पैसा इंसान को बुद्धि देता है, सुबुद्धि देता है, हकीकत की समझ देता है, उसमें स्टेबिलिटी होती है, सधरता होती है, मैच्योरिटी होती है, शांति होती है, सुख होता है, सेटिस्फैक्शन होती है, और उस आदमी के दिल के अंदर वो सूखी रोटी खा के जो मजा आता है, बिरयानी हराम की बिरयानी खाने से वो मजा नहीं आता। तो हमारे यहाँ ऐसी बहुत सी चीजें हैं कि जो हम करते हैं वो हमारे मजहब के मुताबिक नहीं होती, इसके लिए हमें तकलीफें हैं और हमको फिर बुद्धि सूझती है। कुछ लोग हैं जो कि मैं आपको बोला ना, बहुत बरसों आपके पास में रहा हूं, मुझे 40 बरस हुए, मैं सबकी नाल जानता हूं। कुछ ऐसे उछाछरे जवान बच्चे हैं, कभी उसको किसी के साथ कुछ मन दुख हो गया तो इतनी हिम्मत नहीं है, नैतिक हिम्मत, कि उसके पास जाके कहे तूने ये काम गलत किया है। तो वो क्या करेगा, एक ऊंदर की तरह रात के अंधेरे में, ऊंदर निकलते हैं ना, बत्ती जलाओ तो ऊंदर भाग जाते हैं। ये शब्द सुल्तान मोहम्मद शाह ने लिखे हुए हैं तारीखे के अंदर। तो रात के अंधेरे में ऊंदर की तरह घर जाके एक खत लिखेगा, कभी मुखी को लिखेगा, कभी कमरिया को लिखेगा, कभी मिशनरी को लिखेगा, कभी भगत को लिखेगा, कभी प्रेसिडेंट को लिखेगा। कौम के जो वडील बड़े हैं, जिसके साथ वडील ना भी होवे तो भी जिसके साथ मन दुख है, उसको खत लिखेगा, तू बदमाश है, तू ऐसा है, तू कैसा है, गालियां देगा। क्या फायदा? ये नन्हाने खत जो है वो ऊंदर का धंधा है। अरे शेर बनो, नैतिक हिम्मत रखो। अगर किसी आदमी की भूल हो गई, चाहे वो कोई भी होवे, हजरत इमाम के सिवा हर इंसान दुनिया में भूल करता है। एक सिर्फ मौला की जात है, वो पाक है, बाकी सबसे कुछ न कुछ भूल होती है, कोई भूल से खाली नहीं। हाँ, किसी की भूल कम होती है, कोई ज्यादा करते हैं। किसी की भूल खतरे के बगैर होती है, नुकसान नहीं करती, लेकिन किसी की भूल नुकसान करती है, बहुत नुकसान करती है। तो अगर किसी की भूल हो भी गई मेरी नजर में, तो उसके पास जाओ, उसको कहो तुमने ये फलाना काम किया है, ये बराबर नहीं। तो या तो वो उसका खुलासा करेगा, और समझदार आदमी होगा, कौम का लीडर होगा, कोई भी होगा, तो वो कहेगा कि हाँ तेरी बात सच्ची है, दूसरी दफा हम ध्यान रखेंगे। लेकिन ये ननामे खत लिख के लोगों के अंदर उसके रामनी पैदा करना इस्माइली मजहब का काम नहीं। कुछ बरस पहले चेन लेटर्स निकले थे, ये चेन लेटर्स क्रिश्चियन लोगों ने चालू किए, कुछ लगभग 25-30 बरस पहले।
ایک آدمی ایک خط لکھے، اس میں لکھے کہ تم کو یہ خط ملے گا اور تم خدا کو یاد کرو، ایسا کرو ایسا کرو، اور اس کی تم 10 کاپیاں بنا کے اپنے یاروں دوستوں کو بھیجو، نہیں بھیجو گے تم برباد ہو جاؤ گے، تمہاری ٹانگ ٹوٹ جائے گی، تمہارا متھا اڑ جائے گا، وغیرہ وغیرہ، ایسی شراپ دے گا۔ تو جو مذہبی آدمی ہوتے ہیں وہ شراپ نہیں دیتے، دھارمک لوگ نیک ہوتے ہیں وہ تو دعائیں مانگتے ہیں۔ اگر کوئی آدمی کسی اچھے مومن کا گناہ بھی کر دیتا ہے تو مومن اس کو بد دعا نہیں دے گا، مومن کہے گا یا مولا اس نے مجھے دکھ دیا ہے، میں اس کو معاف کرتا ہوں، تو اس کو حقیقتی سمجھ دے، اس کو ثبوتی دے، یہ مومن کا کام ہے۔ ہمارا جو مذہب ہے نا دینداروں، میں بہت دفعہ وعظوں میں کہا کرتا ہوں کہ یہ نبیوں کا مذہب ہے، یہ فرشتوں کا مذہب ہے، یہ خود اللہ کا دین ہے۔ اس مذہب کے اوپر چلنے کے ہمیں لائق بننا چاہیے، اور اس مذہب کے اوپر چل کے ہم مولا کے حضور تک پہنچیں۔ عبادت کرو، بندگی کرو، نیک بڑھو، نیک سنگت رکھو، کچھ بھی ہو گئے شام کو جماعت خانے آ جاؤ، کوئی بہت بڑا کام آ گیا دینداروں تو جماعت خانے میں آؤ، پہلی دعا پڑھ کے چلے جاؤ گے، کئی کام پڑ گیا ہے تو، نہیں تو ہر روز جماعت خانے آؤ، 10 گن برابر دو، اتفاق محبت رکھو، کسی کا برا نہ کرو، آپ کا خدا نہ کرے کوئی برا کر دے تو بھی اس کا بھلا کرو، اس کی بھلائی کی دعا مانگو، اس طرح اپنے اسماعیلی مذہب کو مضبوط کرو، سکھی آباد رہو۔ مولا آپ کی نیک امیدیں پوری کرے، حقیقتی سمجھ دے، بدیوں برائیوں گناہوں سے بچاوے، نافرمانی سے بچاوے، مولا ہمیشہ اپنی چھتر چھایا میں رکھے، رسول شکریت میں پورا رکھے۔